अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। रूह यारम किस नंबर 31। लेकिन डेवल, तुमने वो फ़ोन इस तक पहुंचने ही क्यों दिया? अगर तुम मासूमा को अपने घर नहीं जाने देते तो वो फ़ोन रूह तक पहुंचता और ना ही वो सारम से रब्ता कर पाती। तुम नहीं समझोगे खिज़र, मैं जानना चाहता था कि वो आदमी मेरी रूह को किस हद तक मेरे खिलाफ कर सकता है। तुम्हें पता है रूह ने क्या किया? इस बेवकूफ़ ने वो फ़ोन मुझसे छुपाने की जगह मेरी ही अलमारी में मेरे ही कपड़ों के नीचे रख दिया। इस बेचारी को तो ठीक से चीज़ें छुपाना ही भी नहीं आती। तुमने पूछा नहीं कि फ़ोन कहाँ से आया? खिज़र ने मुस्कुरा कर पूछा। नहीं यार, बेचारी कंफ्यूज हो जाती। वैसे भी झूठ बोलते वक्त इतनी कांप रही होती है कि साफ पता चल रहा होता है कि वो झूठ बोल रही है। मगर फिर भी मेरी हिम्मत देखो, मुझे अभी तक पता नहीं चला कि रूह झूठ बोल रही है। यारम की बात पर खिज़र कहका लगा कर हंसा। आज सुबह इसने बड़ी होशियारी से मेरी जैकेट से की चेन निकाल ली ताकि वो इस रूम में जाकर मेरे खिलाफ सबूत इकट्ठे करे। यारम ने मुस्कुराते हुए बताया, वो तुम्हारे खिलाफ सबूत निकाल सकती है। वहाँ से तुम इतने बेफिक्र कैसे हो? खिज़र ने परेशानी से पूछा। परेशान क्यों हो रहे हो? वो कितनी स्मार्ट है मैं बता तो चुका हूँ। तुम्हें लगता है कि वहाँ से कुछ निकाल पाएगी? फ़र्ज़ करो सब कुछ इसकी नज़रों के सामने भी होगा, तब भी वो इसे कुछ नहीं ले पाएगी। यारम ने बेफिक्री से बताया, तुम इस बात को मजाक में ले रहे हो, जबकि सच तो ये है कि इसका मासूम दिमाग ये चालाकियां सोच ही नहीं सकता। ना तो इसने ऐसी ज़िंदगी जी है और ना ही वो ऐसी ज़िंदगी के बारे में कुछ जानती है। जान जाएगी मेरे साथ रहेगी तो आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ जान जाएगी। जानते हो खिज़र, मैंने इससे कहा कि हम नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हैं, तुम्हें इन सब में पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन फिर भी वो सब कुछ जानना चाहती है। अगर इसने सब कुछ जानना है तो मैं इसे सब कुछ ज़रूर बताऊंगा। मेरा भी यही ख्याल है। इसे पता होना चाहिए कि इसका शोहर क्या चीज़ है, और इसके बाद भी इसे मेरे साथ ही रहना होगा। ये जो इसे लगता है ना कि मुझे अंदर करवा के वो वापस पाकिस्तान चली जाएगी, इसकी ये गलत फहमी मैं चुटकियों में दूर कर सकता हूँ और करूँगा। मैं इसे ज़रूरत से ज़्यादा ढील दे रहा हूँ। मेरे ख्याल में अब इसे पता चल जाना चाहिए, लेकिन इससे पहले इस सारम को भी इसके औकात दिखाना ज़रूरी है। इसे लगता है कि मेरी बीवी को मेरे खिलाफ करके वो मुझे अंदर करवा देगा, लेकिन वो ये नहीं जानता कि डेवल के लिए सब बराबर है और डेवल के कानून में रूह को भी सज़ा मिलेगी। यहाँ पर गलती करने वालों के लिए कोई माफ़ी नहीं, चाहे गलती करने वाले मेरी जान ही क्यों ना हो। अगर इसने मुझसे दूर जाने की कोशिश की ना खिज़र तो बहुत पछताएगी। उसकी आंखों में शदीद गुस्सा था। खिज़र को रूह पर तरस आ रहा था। ज़रा इस जासूस को बुलाना यहाँ। वो हमें बेवकूफ़ समझकर अपने आप को बहुत स्मार्ट समझ रही है। आज इसकी भी गलतफहमी दूर कर देते हैं। यारम ने कहा तो खिज़र हाँ में गर्दन हिलाता बाहर निकल गया। चाबी रूह के हाथ लग चुकी थी। मेरी और शिफा इस वक्त बाहर बैठी धूप सेक रही थी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि आज दोनों इस पर नज़र क्यों नहीं रखे हुए। इसने अपने दिमाग से सोचे झटकते हुए
خدا کا شکر ادا کیا اور اس کمرے میں آ گئی۔ کمرے کو اچھے سے اندر سے لاک کیا تاکہ کوئی بھی نہ آ سکے اور کسی کو شک بھی نہ ہو۔ پھر اس نے کمرے کی تلاشی لینا شروع کی۔ اس نے ایک ایک فائل چیک کی جس میں اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تھا۔ ٹیبل پر لیپ ٹاپ پڑا تھا، شاید اس میں سے کچھ مل جائے۔ لیپ ٹاپ چلانا اسے نہیں آتا تھا اور یارم اپنے خلاف ایسے ثبوت جو اسے پھانسی کے پھندے تک پہنچا سکتے ہیں وہ اس طرح سے سامنے تو نہیں رکھے گا۔ وہ بالکل سارم کے دماغ پر چل رہی تھی۔ سارم نے اسے جو کچھ کہہ رہا تھا وہ بالکل ویسے ہی کر رہی تھی۔ اس نے اپنا چھپایا ہوا فون نکالا اور سارم کو فون کیا۔ سارم اسے جو فائل چیک کرنے کو کہتا روح کرنے لگی۔ پھر سارم نے اسے لیپ ٹاپ کھولنے کو کہا۔ اس نے ویسا ہی کیا اور جو چیز اسے لیپ ٹاپ پر نظر آئی اس نے سب کچھ بتا دی۔ سارم نے کئی فائلز کھلائیں، بہت کچھ چیک کروایا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کچھ بھی پتہ نہ لگوا پایا۔ روح کہاں ہے؟ اس نے شفا سے فون پر پوچھا۔ سر وہ آپ کے آفس روم میں ہیں، شفا نے بتایا۔ اچھا لنچ کیا اس نے؟ یارم نے پوچھا۔ نہیں سر، میں گئی تھی پوچھنے، انہوں نے کہا کہ اس وقت ان کا کچھ بھی کھانے کا موڈ نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، جب اس کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں جائے تو پھر سے پوچھنا، اور اگر تب بھی منع کر دیا تو مجھے فون کرنا۔ بس اتنا کہتے ہوئے فون بند ہو گیا۔ بے وقوف لڑکی، جاسوسی بعد میں بھی تو کر سکتی ہے، پہلے کچھ کھا تو لے، پتہ تو چلے کتنی جاسوسی کر چکی ہے۔ وہ اپنا لیپ ٹاپ آن کرتے ہوئے مسکرایا اور آفس روم میں لگے کیمرے کی مدد سے اسے دیکھنے لگا۔ گلابی رنگ کے سادہ سے سوٹ میں دوپٹہ کمر پر باندھے اپنا مشن بخوبی سر انجام دے رہی تھی۔ گڈ گرل، میری کیوٹ سی جاسوسن، سب کچھ کرنا مگر سامنے ٹیبل پر پڑی USB چیک مت کرنا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ وہ فون کان سے لگائے سارم کی ساری ہدایات پر عمل کر رہی تھی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد اس نے اپنے ہاتھ اور دوپٹے کے بیچ میں اچھے سے اپنا فون چھپانے کی کوشش کی، کیونکہ کافی حد تک ناکام رہی تھی۔ ویسے بھی وہاں کون تھا جو اس کی چوری پکڑنے والا تھا؟ پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو یارم نے لیپ ٹاپ آف کر دیا۔ اس وقت معصومہ اس کے سامنے بیٹھی تھی اور اپنے آپ کو بہت کانفیڈنس ظاہر کر رہی تھی۔ جب یارم نے سائڈ ٹیبل سے کچھ نوٹوں کی گٹھیاں نکال کر اس کے سامنے رکھی، پھر کچھ کاغذات نکالے، یہ رہا تمہارا پاسپورٹ اور ویزا، تم یہاں سے جا رہی ہو، یارم نے آرڈر دیا۔ مگر سر میں تو آپ لوگوں کے ساتھ کام کرنے آئی تھی، مجھے میرے بابا کی موت کا بدلہ لینا ہے، آپ مجھے اس طرح سے واپس نہیں بھیج سکتے۔ معصومہ نے ایک نظر شارف کو دیکھا، کیونکہ وہ جانتی تھی اور کوئی اس کا ساتھ دے یا نہ دے لیکن شارف ضرور دے گا۔ مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ معصومہ کہ تم اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے آئی ہو اور ہمارے ساتھ اچھا ٹیم ورک کرو گی، خضر نے بولنا شروع کیا۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ تم ہمارے ساتھ
काम करने की जगह हमारी जासूसी कर रही हो, वो भी इस पुलिस वाले के लिए। मासूमा ने कुछ कहना चाहा, लेकिन फिर एक नज़र शारफ की तरफ देखा जो इनसे बेनियाज अपने मोबाइल पर लगा था। तुम जानती हो हम तुमसे इतनी नरमी से क्यों पेश आ रहे हैं? क्योंकि तुम सद्दीक की बेटी हो और वो हमारा बहुत अहम आदमी था, लेकिन अब वो हमारे बीच नहीं है। तुम्हारे यहाँ आने से हमें खुशी हुई थी मासूमा, लेकिन हमें ये जानकर बहुत दुख हुआ कि तुम इन लोगों का साथ दे रही हो जिन्हें तुम्हारे बाप को मार दिया। हाँ मासूमा, तुम्हारे बाप का कत्ल करने वाले कोई गुंडे नहीं थे, बल्कि ये पुलिस वाले थे। पुलिस ने इसे सच्चाई पता लगाने के लिए इतना टॉर्चर किया था कि इसे जिंदा ज़मीन में दफना दिया, और तुम इन पुलिस वालों का साथ दे रही हो, और हमें देखो, हम फिर भी तुमसे नरमी से पेश आ रहे हैं। हम तुम्हें वापस भेज रहे हैं, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है। तुम वो वाहिद लड़की हो जो डेवल के साथ गद्दारी करके भी जिंदा हो, और वो भी सिर्फ तुम्हारे बाप की वजह से। खिज़र एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर कहा, लहजे में नरमी, जबकि ज़बान से कड़वे अल्फाज बोल रहा था, जबकि खेल रहा था शारफ बेनियाजी से अपने मोबाइल पर पबजी। बार बार शारफ की तरफ मत देखो मासूमा, वो सब कुछ जानता है। लैला जो कब से इसे शारफ की तरफ देखता नोट कर रही थी, मुस्कुराते हुए बोली, मैं डार्लिंग, और मैं ये सब कुछ इस दिन से जानता हूँ जब रूह के घर पे तुमने कहा था कि तुम अपनी माँ से बात कर रही हो, जबकि हम सब जानते हैं कि सद्दीक आखिरी बार पाकिस्तान अपनी बीवी की मौत पर गया था। अगर मैं चाहता तो मैं वही बोल सकता था कि तुम्हारी माँ मर चुकी है। तुम किस माँ से बात कर रही हो? कहीं तुम्हारा राब्ता ऊपर से तो नहीं? इसने आसमान की तरफ इशारा करते हुए मासूमियत से, मुझे अफसोस है मासूमा, तुम इन लोगों का साथ दे रही हो जो तुम्हारे बाप के कातिल हैं। मैं जानता हूँ तुम सारम के लिए अपने दिल में नरम जज्बात रखती हो, लेकिन तुम शायद ये नहीं जानती कि सारम अपनी बीवी से बेइंतहा मोहब्बत करता है, और तुम्हारे लिए तो वो इसे कभी नहीं छोड़ेगा। इस सारी गुफ्तगू के दौरान यारम पहली बार बोला था। वो इसे भगा कर लाया था अपने साथ। इसके पूरे ख़ानदान से दुश्मनी मोल लेकर इसने शादी की थी इसके साथ। उर्वा इसके दूसरे बच्चे की माँ बनने जा रही है, और तुम्हें लगता है कि वो अपनी बीवी बच्चे को छोड़कर तुमसे शादी करेगा। वो तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है, और अफसोस कि तुम बन रही हो। ये तुम्हारा टिकट, पासपोर्ट और वीज़ा है। तुम यहाँ से जा सकती हो हमेशा के लिए। तुम्हें जब भी रकम की ज़रूरत हो तो तुम हमसे राब्ता कर सकती हो। और जहाँ तक सद्दीक के कातलों का सवाल है, तो वो तुमसे ज़्यादा हमारा मामला है। हम खुद हल कर लेंगे। अब तुम जा सकती हो। लैला, इसे यहाँ से भेजने में तुम इसकी मदद करोगी और इसे बाहिफाजत पाकिस्तान वापस पहुँचाओगी। इसने लैला को देखते हुए कहा। ओके बॉस, लैला ने मुस्कुराते हुए कहा और इसे लेकर बाहर चली गई, जबकि अब यारम और खिज़र दोनों शारफ को बहुत सीरियस नज़रों से देख रहे थे, जिसने अपनी गेम में मगन
एक नज़र उठाकर इन दोनों को देखा। मुझे इस तरह से मत देखो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, इसने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन इन दोनों ने इसे घूरना न छोड़ा। हाँ यार, मैं कुछ ज़्यादा सीरियस हो गया था, लेकिन अब मैं ठीक हूँ। शारफ ने उन्हें यकीन दिलाना चाहा, लेकिन इन दोनों ने घूरना न छोड़ा। ओके, फाइन, मुझे बुरा लग रहा है। इसने ऐसा क्यों किया? वो भी इसे इस कमीने इंस्पेक्टर के लिए। यार, वो कमीना इंस्पेक्टर मुझसे ज़्यादा हैंडसम तो नहीं है, वो उदासी से बोला। आज रात पार्टी करते हैं, शारफ की ब्रेकअप पार्टी। खिजर ने मुस्कुराते हुए प्लान बनाया। हाँ, मुझे इसकी ज़रूरत है, शारफ मस्कीन सूरत बनाकर बोला। मासूमा अपना सारा सामान पैक कर चुकी थी, जबकि इस दौरान लैला हर वक्त इसके साथ थी। लैला ने इसका सारा सामान पैक करने में काफ़ी मदद की थी। बहुत अच्छी ना सही, लेकिन इस छोटे से अरसे में वो दोस्त तो बन गई थी। जबकि मासूमा ये सोच रही थी कि इतने अरसे से ये सब इसका मजाक उड़ा रहे थे। ये सब जानते थे मासूमा क्या कर रही है। और वो शारफ जो इससे मोहब्बत के दावे करता था, कितनी आसानी से इसने कह दिया कि वो सब कुछ जानता था इसके बारे में, और इसे शक तक न हुआ। वो तो अपने बाप की मौत का बदला लेने आई थी, और इसके बाप का कातिल था कौन? सारम जैसा इंसान, ना के डेवल जैसा। और वो इतने वक्त से सोच रही थी वो कि सारन इसके बाप के कातलों का पता लगाएगा, जबकि वो जानता था कि इसके बाप के कातिल कौन है। वो तो बस इसे इस्तेमाल कर रहा था, और वो कितनी आसानी से इस्तेमाल हो रही थी। काश वो सरम का साथ देने की जगह डेवल का साथ देती, आज अपने बाप के कातलों तक पहुंच चुकी होती, इनसे बदला ले चुकी होती। क्या तुम यहाँ से जाना चाहती हो मासूमा? लैला ने इसके चेहरे को देखते हुए पूछा। नहीं, मैं अपने बाबा की मौत का बदला लेना चाहती हूँ। लैला, मैं नहीं जानना चाहती, जाना चाहती वहाँ मेरा है ही कौन? तुमने कभी एक खाली घर में जिंदगी जी है? मैं वहाँ खाली घर में रहती थी। पिछले 2 साल से हमारा आगे पीछे कोई नहीं है। बाबा हर साल हमसे मिलने आते थे, मेरे लिए हजारों गिफ्ट लाते थे। शायद वो दुनिया के लिए अच्छे इंसान नहीं थे, लेकिन वो इस दुनिया के सबसे प्यारे बाबा थे। मासूमा भीगी आंखों से मुस्कुराई। उन्होंने मेरी हर ख्वाहिश को पूरा किया। तुम्हें पता है लैला, जब मुझे पता चला कि मेरे बाबा इस तरह का काम करते हैं, मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैं बाबा से नाराज़ हो गई। मैं इनका चेहरा तक नहीं देखना चाहती थी। लेकिन एक दिन अम्मी ने मुझे समझाया कि मेरे बाबा ऐसे नहीं हैं। वो जो भी करते हैं सही के लिए करते हैं। वो गलत तरीके से गलत काम को रोकते हैं। मेरे बाबा गलत होकर वो काम कर रहे हैं जो सही लोगों को करने चाहिए। मेरे बाबा के काम करने का तरीका गलत है, लेकिन मेरे बाबा गलत नहीं हैं। मैं अपने बाबा से बहुत प्यार करती हूँ। मेरे बाबा बहुत अच्छे थे, ज़्यादा वक्त हमारे साथ नहीं रहते थे,
اتنی مشکل زندگی گزارنے کے باوجود بھی میرے بابا نے باپ ہونے کا فرض نبھایا ہے۔ مجھ سے اتنے دور رہنے کے باوجود بھی ہر دکھ اور سکھ میں میرے ساتھ تھے۔ جب 2 سال پہلے امی کا انتقال ہوا تب وہ پاکستان آئے تھے۔ میں نے بہت کوشش کی، بابا کو بہت منایا کہ مجھے اپنے ساتھ لے چلے، لیکن وہ نہیں مانے۔ وہ چاہتے تھے کہ میں ان سب چیزوں سے دور رہوں۔ اور پھر ایک دن خضر سر کا فون آیا کہ بابا نہیں رہے۔ کسی نے میرے بابا کو بے دردی سے مار دیا، اور اسی دن میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اپنے بابا کی موت کا بدلہ ضرور لوں گی۔ میرے بابا غلط نہیں تھے، نہ ہی وہ غلط کام کرتے تھے، تو پھر میرے بابا کو اتنے برے طریقے سے کیوں مارا گیا؟ سب لوگ جنہوں نے میرے بابا کو مارا سخت سے سخت انجام کے حقدار ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ڈیول سر ایسا ہی کریں گے۔ وہ ان لوگوں کو سزا ضرور دلوائیں گے۔ ہاں، یہ افسوس ہے کہ میں اپنے بابا کے قاتلوں کا انجام اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ پاؤں گی۔ معصومہ روتے روتے زمین پر بیٹھ گئی، جبکہ لیلا اسے غور سے دیکھ رہی تھی۔ تم ان لوگوں کا انجام نہیں دیکھ پاؤ گی؟ مطلب تم کہیں جا رہی ہو؟ لیلا نے انجان بنتے ہوئے پوچھا۔ کیا مطلب؟ معصومہ سمجھ نہ پائی۔ مطلب معصومہ بی بی، یہ سامان ہم اس لیے پیک کر رہے ہیں کیونکہ تمہیں ہم فلیٹ میں شفٹ کر رہے ہیں۔ پولیس کو شک ہو چکا ہے، لیکن تم کہیں جا رہی تھی۔ کیا؟ لیلا مسکراتے ہوئے اس کے سامنے بیٹھی۔ مس معصومہ، صدیق تم ڈیول کی ٹیم کا حصہ ہو۔ ہاں، تم غلط راستے پر نکل گئی تھی، تھوڑی سی بہک گئی تھی، مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم تمہیں اس طرح سے چھوڑ دیں گے۔ ہاں، تم نے غلط کیا، تمہیں وہ فون روح تک نہیں پہنچانا چاہیے تھا۔ تم جانتی ہو ڈیول اس معاملے میں کتنا کچی ہے۔ تمہیں خود اندازہ ہے کہ وہ روح سے کتنی محبت کرتا ہے۔ تم نے شرف کے ساتھ بھی ٹھیک نہیں کیا۔ اس کے جذبات تمہارے لیے بہت کھرے تھے۔ لیکن ان سب کے باوجود بھی ڈیول نے تمہیں معاف کر دیا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ کل قیامت کے دن وہ صدیق سے نظریں نہ ملا پائے۔ تمہیں پتہ ہے معصومہ، تمہارا باپ دن میں 25 بار تمہارا نام لیتا تھا، مجھ سے کہتا تھا تم بالکل میری بیٹی جیسی ہو۔ تمہیں پتہ ہے تمہارے لیے ساری شاپنگ یہاں سے میں کر کے بھیجتی تھی۔ ہم سب مل کر تمہارے لیے شاپنگ کیا کرتے تھے، کیونکہ ہم سب میں سے فیملی صرف صدیق کی تھی۔ وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ ہم اس کا دوسرا خاندان ہیں، اور تمہیں لگتا ہے کہ ہم تمہیں اس طرح سے یہاں سے بھیج دیں گے؟ کیا تم ہماری فیملی کا حصہ نہیں ہو؟ معصومہ، لیلا نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا، جبکہ وہ شرمندگی سے نظریں نیچے زمین پر گاڑے بیٹھی تھی۔ نہیں معصومہ، تم بھی ہماری فیملی کا حصہ ہو۔ صدیق نہیں رہا، لیکن تم تو ہو نا ہمارے ساتھ۔ اور ڈیول کو یقین ہے کہ اب تم انسپکٹر سارم جیسے گھٹیا انسان کی باتوں میں کبھی نہیں آؤ گی۔ جلدی سے اپنا سامان لو اور باہر آؤ، میں گاڑی میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ اور یہ رونا دھونا بند کرو، ڈیول کی ٹیم کے لوگ روتے نہیں ہیں۔ لیلا، جو کب سے پیار سے اسے سمجھا رہی تھی، آخر میں سختی سے بولتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب تم کبھی بھی اسے دیکھنا نہیں چاہو گی نا؟
خضر نے مشروب کا گلاس بھر کر اس کے سامنے رکھا۔ میرے یار، ہمیں کوئی اور بات کرنی چاہیے، شارف دکھی انداز میں بولا۔ کوئی اور بات نہیں، ہم یہی بات کریں گے۔ تمہیں مجھے گارنٹی دینی ہوگی کہ تم کبھی زندگی میں اس طرف نظر اٹھا کر نہیں دیکھو گے۔ اس نے تمہارا دل توڑا ہے، اب یہ بات الگ ہے کہ تمہارا یہ نازک دل